जमात 9वीं के तलबा का इंग्लिश की ऑनलाइन क्लास लेक्चर नंबर 11 में इस्तकबाल है। अजीज बच्चों, आज हमारा टॉपिक है यूज द फॉलोइंग फ्रेजेस इन योर ओवन सेंटेंसेस। तो तमाम तलबा अपनी इंग्लिश की किताब सफ़ा नंबर 17 पर जाइए और टॉपिक की तरफ नज़र दौड़ाए। हमारा टॉपिक है यूज द फॉलोइंग फ्रेजेस इन योर ओन सेंटेंसेस। हमारे पास आज कुछ फ्रेजेस हैं यानी मुहावरे हैं। हम इन मुहावरों को जुमलों में यानी फिक्रों में इस्तेमाल करेंगे और इनके सेंटेंस बनाएंगे। अब सबसे पहली बात, अजीज बच्चों, जो तस्वीर इस वीडियो के ऊपर लगी हुई है आप उसमें देखिए कुछ सेंटेंसेस को मैंने इन पर इस तस्वीर पर लिखा है टाइप करके। तो कुछ सेंटेंसेस ऐसे भी होंगे जिनके लिए अगर जगह नहीं बची होगी तो वो मैं आपको यानी जुबानी बोल दूं। स्टार्ट करते हैं नंबर 1 से। लिव अलोन। लिव अलोन अगर इसे फिक्रे में यानी जुमले में अगर इस्तेमाल करना हो, अगर इसका सेंटेंस बनाना हो तो हम बना सकते हैं लीव मी अलोन, मुझे तन्हा छोड़ दें। हमारे पास दूसरा आता है लेट गो। अगर हम इसे जुमलों में इस्तेमाल करना चाहे, जुमले में यानी फिक्रा इसका बनाए, तो हम इसमें जुमला बना सकते हैं डोंट लेट हिम गो, यानी डोंट लेट हिम गो यानी उसे मत जाने दो। अब तीसरे नंबर पे आता है ऑन द स्पॉट यानी मौके पर। अब हम इसका फिक्रा बनाते हैं, सेंटेंस बनाते हैं। आई कैन नॉट टेक एनी डिसीजन ऑन द स्पॉट यानी मैं मौके पर कोई फैसला नहीं ले पाया। और उसके बाद हम बात करें इन केस ऑफ की, यानी किसी सूरत में इन केस ऑफ एन इमरजेंसी कॉल द पुलिस। अब हम बात करें लुक अप की, यानी ढूंढना है इसका मतलब। अब हम इसे जुमले में इस्तेमाल कर सकते हैं, इसके फिक्रा बना सकते हैं। सेंटेंस हमारा इंग्लिश में इसका बनेगा लुक अप द मीनिंग ऑफ वर्ड इडियोक्रेसी इन द डिक्शनरी, यानी डिक्शनरी में इस वर्ड का मतलब तलाश करें। फिर उसके बाद हमारा आता है गिव अप। गिव अप यानी हार मान लेना। अगर हम कहें यानी छोड़ देना, गिव अप का मतलब होता है छोड़ देना। अब हम इसे सेंटेंस में इस्तेमाल करें तो गिव अप स्मोकिंग इफ यू वांट टू सरवाइव मोर, यानी कोई इंसान अगर नशा कर रहा है तो हम उससे नसीहत के तौर पे कह सकते हैं आप नशा छोड़ दें अगर आपको जीना है। और फिर हम गिव इन, यानी गिव इन का मतलब होता है कबूल कर लेना, हार मान लेना। अब हम बात करें आई ऑलवेज गिव इन बिफोर और गिवर, यानी अब जैसे मेरी खूबी यह है कि मैं हमेशा अपनी हार मान लेता हूं। किसके सामने? बहस करने वाले लोगों के सामने। क्योंकि बहस करने वाले जो लोग आर्ग्यूअर्स यानी बहस करने वाले लोग, यहाँ पे एक कोटेशन भी याद आ रहा है आर्ग्यूअर्स के लिए। नेवर argue with arguers, they will never let you win because they are well experienced in this process। यानी जो आर्ग्यूअर होते हैं उनका जो एक्सपीरियंस होता है यानी तजुर्बा होता है वो इसमें बहुत ज़्यादा होता है। तो हमें चाहिए बच्चों आर्ग्यूअर्स के साथ आर्ग्यू नहीं करना। सो rather than arguer we have to become a good रिसीवर। हमें एक बेहतरीन रिसीवर बनना है
کوشش کرنی ہے اچھے اچھے ورڈز، اچھی باتیں کیپچر کرنے کی، اور جب ہم اچھی باتیں، اچھا نالج کیپچر کریں کسی سے بھی، تو ہمارے اندر ایک ویکیبلری بلڈ اپ ہوتا جائے گا. کیونکہ اگر ہم ریسیور بنے تو ہمارے پاس نالج اٹین ہوگا، اگر ہم آرگیور بنے تو ہمارے پاس کچھ بھی نہیں بن سکتا، اور ہمارا مینٹل پیس جو ہے وہ بھی ڈسٹریکٹ ہو جائے گا. جیسے ریسیور کی بات کریں، ہمارے جو گھر کے اندر ٹی وی ہوتا ہے اس کے اوپر بھی ایک اچھا ریسیور ہوتا ہے. گڈ کوالٹی کا ریسیور ہو تو وہ سگنل ریسیو کرتا ہے اور ہم اچھے سے چینلز کو واچ کر سکتے ہیں. تو ہمیں بھی ایک، پیارے بچوں، آپ کو بھی ایک گڈ ریسیور بننا ہے. تو آپ نے جو ہے نالج کو اٹین کرنا ہے ان اے پازیٹیو وے، اور ایک ڈیسنٹ اسٹوڈنٹ کی طرح، تو آرگیور نہیں بننا ہے. تو پیارے بچوں، اب ہم نیکسٹ اسٹیپ اسٹارٹ کرتے ہیں، گیو اوے. یعنی گیو اوے یعنی کسی چیز کو چھوڑ دینا. آلویز یعنی he decided to give away everything he possessed and want to become a monk. یعنی ساری چیزوں کو چھوڑ کے ایک پاک انسان بن جانا. اب ہم اس کے بعد بات کریں گیو اوے کی، یعنی گیو وے یعنی راستہ دینا کسی چیز کو. Always give way to vehicle which is coming upward. اگر ہم بات کریں ڈرائیور طبقہ کی، تو وہ بھی کہتے ہیں ہمیشہ ہمیں اس گاڑی کو جگہ دینی چاہیے جو چڑھائی کی طرف آ رہی ہو. یعنی یہ ڈرائیونگ کمیونٹی کے اندر ایک اصول ہے، ڈرائیورز کے اندر. تو یہاں پہ ہمارا ایک فریز آیا تھا گیو وے، تو اس میں نے اس طرح کا سینٹنس بنا دیا. اب ہم ہیلپ آؤٹ یعنی مددگار ہونا. اب ہم اس کو سینٹنس میں یوز کرتے ہیں، آئی ایم گلیڈ آئی کوڈ ہیلپ آؤٹ. یعنی مجھے بہت خوشی ہوئی میں کسی کی مدد کر سکا. اور پھر اس کے بعد ہمارے پاس ایٹ لیسٹ فریز آتا ہے، ہمیں اس کو سینٹنس میں بنانا ہے. جیسے آپ کے امتحان میں کبھی آتا ہے کہ رائٹ ایٹ لیسٹ 250 words، تو ہم آج اس میں سینٹنس اس طرح کا بنا دیں گے، رائٹ ایٹ لیسٹ 250 words، یعنی تقریباً آپ نے 250 ورڈ لکھنے ہیں. بی سیچویٹڈ ان اے پلیس، نیکسٹ فریز ہمارا آتا ہے. اب آپ کہہ سکتے ہو مائی ہاؤس از سیچویٹڈ 1 mile away from my school، یعنی میرا گھر 1 کلومیٹر دور میرے اسکول سے ہے. یعنی کسی کا 2 کلومیٹر بھی ہو سکتا ہے، 3 بھی ہو سکتا ہے، تو اب ڈیپینڈ کرتا ہے کتنے کلومیٹر ہے وہ وہاں پہ ایڈ کر دیجئے آپ. پھر ہمیں ڈسٹنگوش کا آتا ہے، یعنی فرق. His beauty distinguishes him from rest of all boys in our town. یعنی کوئی انسان اگر خوبصورت ہے تو اس کا فرق واضح ہوتا ہے، وہ سب سے خوبصورت ہے، یعنی وہ سب سے الگ ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ خوبصورت ہوتا ہے. اب ہم دیکھیں لائی ایٹ اینکر. several boats lie at anchor in the harbor، یعنی بہت ساری کشتیاں جو ہے ساحل کے کنارے رکی ہوئی ہوتی ہے. ان کے اینکر یعنی کشتی کو پکڑنے کے لیے ایک آلہ ہوتا ہے جو ساحل کے کنارے ہوتا ہے، اور کشتی وہاں پہ رکھی جاتی ہے. تو پیارے بچوں، آج کا ہمارا ٹاپک یہاں پہ اختتام ہوتا ہے. دیجیے اجازت، اللہ حافظ.